अलैहिस्सलाम ने दिए। ये वो नफिल हैं कि जो दुनिया की कोई नामुमकिन चीज है और दुनिया का कोई बंदा कहता है कि अब ये चीज नहीं हो सकती, अल्लाह के खजानों से मनवाने के लिए या अल्लाह के खजानों से लेने के लिए अजब चीज है। कुछ दिन पहले हमारे एक मुखलिस ने इसकी याद दहानी कराई। मुझे याद आने लगा कि मैंने तो किसी दौर में ये नफिल पढ़ता था। अनपढ़ बंदा होता है ना, उसे एक ही वजीफा आता है, तो सारी जिंदगी उसी एक को पढ़ता है। किताबें पढ़ा हुआ, फिर उसके पास आमाल की मशकें हों तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ चीजें भूल जाती हैं। ये भी जिंदगी में कभी मेरी शामिल थी। मुझे एहसास होने लगा, उसने बताया, मैंने कहा इसमें रब्बना आतिना भी है? हाँ है। ओहो, ये तो मैं पढ़ता रहा हूं और इसके तो मैंने जलवे आंखों से देखे, इसके कमालात, इसकी तासीर, इसकी बरकत। एक वाक़या सुना। एक घर में गया मैं, मुझसे कहने लगे आप हमारे घर आए, दुआ फरमा दें। हमारी निस्बत हजरत अबू अयूब अंसारी जो मेजबान नबूवत थे, हमारी निस्बत उनके साथ है। कभी हमारे घर आए, बार बार कहते थे। एकदम मैंने उनसे कहा कि मैं आपके घर आऊंगा, और मुझे पता था कि उनके घर में बहुत गुर्बत है, तंगदस्ती है बहुत ज्यादा। 2 चारपाइयां पड़ी थी घर में, एक पे तो घर वाले बैठे थे और एक चारपाई पे चादर बिछी हुई थी। तो उन्होंने मुझे बैठने को कहा ना, मैं बैठा ना तो मैं चारपाई के अंदर चला गया। मालूम यह हुआ उसका बांध टूटा हुआ था, उसमें जगह जगह गड्ढे थे। चारपाई के पार तो ना निकला, लेकिन चारपाई में मैं धंस गया, और वह चारपाई के धंसने ने मुझे पैगाम दिया कि इस घर का सारा सरमाया यही कुछ है। मुझसे कहने लगे आप दुआ कर दें। मैंने कहा मैं दुआ करूंगा, दुआ कर दे, मैं दुआ करूंगा। और मैंने उनसे अर्ज किया मैं एक नफिल देता हूं, मैंने कहा मैं नफिल दूंगा, आप सारे घर वाले पढ़ें। और फिर इस नफिल के लिए मैंने उन्हें 10 मिनट दिए। इसके फायदे, इसके नफे, इसके कमालात, इसकी तासीर और इसकी बरकत मैंने उन्हें बताया। उनके बड़े वो थे, वो कहते थे जैसलमेर से, राजस्थान से हमारे बड़े कोरा लट्ठा लाते थे, कोरा लट्ठा लाके यहां धोते थे। धोने के बाद वो बिल्कुल सफेद लट्ठा बन जाता था, लाजवाब। और फिर हमारी बड़ी दुकान होती थी फलां जगह, उस दुकान को उजड़ा मैंने देखा है, उजड़ा देखा है अपने बचपन में। और वो 4 आने 6 आने मीटर नहीं गज बिकता था, 4 आने 6 आने गज। जबकि उस दौर में आम कपड़ा जो था आना, सवा आने, 1.5 आने गज बिकता था, और ये 4 आने 6 आने गज बिकता था। और हमारे पास गोदाम भरे हुए होते थे, कोठे भरे, लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया, कोठे, कमरे भरे होते थे। ऊंटों के ऊंट लदे आते थे, ऊंटों की लाइनें आती थी, कोरा लट्ठा आता था। और फिर कहा हमारे यहां क्या होता था, चारपाई के नीचे सारे नोट बिछा देते थे। नोट बिछा के, 100 वाला नोट होता था बड़ा, नोट बिछा के ऊपर गद्दा बिछा देते थे, फिर नोट बिछाते थे, फिर गद्दा बिछाते थे, फिर नोट, और ऊपर चारपाई पे जो है वो चादर बिछा देते थे। आम बंदा समझता था चारपाई है, उस पे बेडशीट गद्दे बिछे हुए हैं, जबकि उसके नीचे सारे नोट होते थे। नोट कहां रखें, बैंकों का उमूमी मिजाज नहीं था। या फिर ऐसा होता था हमारे घर में घड़े पड़े होते थे, घड़ों के ऊपर मिट्टी के ढकने होते थे, और ऐसे महसूस, घड़ौंची होती थी घड़ों की, लकड़ी की बनी हुई, जिससे घड़े, ऐसे महसूस होता था ये पानी के घड़े हैं। वो घड़े सारे नोट से भरे हुए होते थे या चांदी वाले सिक्कों से भरे हुए होते थे, चांदी वाली अशरफियों से भरे हुए होते थे। तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन नास, सूरज के साए ढलते बढ़ते। हाँ, ये बस फिर गुर्बत और फक्र की इंतहा मैंने देखी। और वो जो कह रहे थे कि दौलत है, ये मैंने अपने बड़ों से सुना और उसके आसार भी देखे, वो सच कह रहे थे। फिर वो बैत हो गए। फिर उनका तकाजा था कभी आप आके हमारे घर दुआ कर दें। कई अरसा रहा, जिंदगी की मसरूफियत ने फुर्सत न दी। जब मैं गया ना, उस घर में कुछ नहीं था। एक चारपाई थी जिसपे वो बैठे थे, उस पर कोई चादर नहीं बिछी हुई थी, और एक चारपाई जिसमें मैं बैठा, और बैठते ही मैं धंस गया। मैंने महसूस ना होने दिया, मैं फिर पांची पे बैठ गया सीधा होके, उसके अलावा बैठने की जगह ही नहीं होती। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा आपको अगर मैं नफिल देता हूं, दुआ देता हूं, आप वो पढ़ें। फिर इस नफिल के फजाइल, इसकी बरकत, इसके कमालात मैंने उन्हें बताए। आप ये पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह गैब से बरकतों के दरवाजे। 3 बेटियां थी, एक की उम्र 42 साल, एक की 39 साल, एक की तकरीबन 35 साल। बेटों की कोई शादियां नहीं, घर ऐसे उजड़ा हुआ। और वो क्या लगाती थी, ये उसे कनारी कहते थे। दुपट्टों के ऊपर पहले एक सुनहरे रंग की लैस लगती थी, दुल्हनों के लिए, दुल्हन के जोड़े सजाए जाते थे, वो खवातीन वो लगाती थी।
لگاتے لگاتے ان کی نظریں ختم ہو گئی، سوئی کا کام تھا، باریک سوئی کا کام تھا، ان کی نظریں ختم ہو گئیں، ان کے بال سفید ہو گئے، ان کے ہاتھ چھت گئے، بس وہی تھا گھر کا دال دلیا اور کچھ نہیں تھا۔ یہ جو نفل میں نے دیے، نفل دیے، اور میں نے ان سے کہا دیکھو جلدی نہ کرنا، یہ 100 نفل پڑھنے ہیں، اتنے دنوں میں پورا کر لیں، 100 پڑھنے ہیں، روز 2 پڑھیں، 4 پڑھیں، 1 پڑھیں، پڑھیں ایسے کہ جیسے پہلے اور آخری دفعہ پڑھ رہے ہیں، بس یہ میرا لفظ ذہن نشین رہے، اس لفظ کو دہرائیں، پہلا آخری دفعہ، توجہ، یقین، دھیان، گڑ گڑا کے، سائل محتاج بن کے، بھکاری بن کے، منگتا بن کے، منگتا پڑھیں ایسے جیسے کوئی پہلے اور آخری دفعہ پڑھ رہے ہیں۔ انہیں یہ نفل میں نے لکھ کے دے دی ہے کہ آپ پڑھیں۔ اصل میں جب بندے میں سچی طلب ہو، سچی تڑپ ہو، سچا جذبہ ہو، تو پھر وہ بات کو فوراً لیتا ہے، یقین سے لیتا ہے، اعتقاد سے لیتا ہے، اعتماد سے لیتا ہے، پھر دل میں اگر کوئی شک، وسوسے، بدگمانیاں آئیں بھی ان کو نہ راستہ دیتا ہے، نہ جگہ دیتا ہے، سب بدگمانیاں وسوسے دل سے نکال دیتا ہے، تو دل میں یقین سے لیتا ہے۔ انہوں نے ایسے کیا، میں نے کئی لوگوں کو بتایا لیکن کچھ زیادہ نہیں، کئی لوگوں کو بتایا، کچھ نے اس کو یقین سے لیا، اور جس نے بھی یقین سے لیا میں نے اس کی زندگی میں اس کے نتائج دیکھے۔ اب سنیں قدرت نے کیا نظام بنایا۔ چولے، یہ قمیصیں کڑھائیاں کرتے تھے، اور کڑھائی کر کے قمیص، ململ کے قمیصیں ہوتی نا، ململ کے چولے قمیصیں، یہ کڑھائیاں کر کے یہ باہر ملک جاتے تھے، تو وہ جاتا تھا ان کا بیٹا کراچی میں جا کے بیچتا تھا، اور کراچی کے امراء اور باہر ملک وہ جاتے تھے، ہاتھ کا کام جیسے ہینڈی کرافٹ کہتے ہیں، کیا کراچی میں چند مہینے انہوں نے یہ عمل کیا، کچھ عرصہ کیا، اب قدرت دیکھیں کیسے راستے کھولتی ہے۔ وہی بندہ جو ان سے سلے ہوئے کڑھے ہوئے کپڑے لیتا تھا، وہ ایک دفعہ کہنے لگا کہ اگر آپ کو میں کچھ مشینیں لے کر دے دوں اور آپ یہ کام مشینوں سے کر دیں، خوبصورت بھی ہوگا اور کام بھی تیز ہوگا۔ اس نے کہا ہمارے پاس تو پیسے نہیں، کوئی حرج نہیں، ہم پیسے آپس میں کاٹتے رہیں گے۔ طے ہو گیا، اس نے مشینیں پیک کرا کے ٹرین کے ذریعے بھجوا دیں۔ گھر میں 2 کمرے تھے، ایک کمرے میں مشینیں لگا لیں۔ اب میرے پاس آیا کہ مشینیں لگائی ہیں، بجلی کا میٹر لینا ہے، گھر سے بجلی کٹ چکی تھی، بجلی کا میٹر لینا ہے، فلاں بندہ آپ کا تعلق والا ہے۔ میں نے کہا میں اسے کہہ دوں گا، اسے کہہ دیا، بجلی کا میٹر لگ گیا۔ بس وہ بجلی کا میٹر تار نہیں آئی تھی، وہ ریس کی تار آئی تھی، وہ تونگری کی تار آئی تھی، وہ دولت کی تار آئی تھی، وہ عروج اور کمال کی تار آئی تھی، وہ تار نہیں آئی تھی، بس وہ میٹر کوئی اور چیز کا لگا تھا، بظاہر بجلی کا میٹر لگا تھا۔ کیوں؟ اس نفل کو 100 نفل مان لیے، اور اس نفل کو پڑھ کے جو اللہ کا دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے وہ کھلتا ہی کھلتا ہے، اور 100% کھلتا ہے، بس کوئی یقین، درد، غم والا کھلوانے والا ہو، کوئی یقین، درد اور غم والا ہو۔ بس پھر قدرت کا کیا نظام چلا۔ بیٹیوں کی شادیاں یوں ہوئی کہ انہوں نے کہا کوئی ہمیں جہیز کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں تو آپ جیسے شریف لوگ چاہیے تھے۔ بیٹوں کی شادیاں ہو گئیں۔ کچھ عرصے کے بعد مجھ سے مخلص بتا رہے تھے کہ کینسر تھا، میں نے کہا یہ نفل پڑھے، وہ ٹھیک بھی ہو گیا، شادی بھی ہو گئی، آج اس کے بچے بھی ہیں۔ زندگی کے کتنے واقعات ہیں اور زندگی کے کتنے مشاہدات ہیں، اور یہ نفل میرے نہیں، امام شافعی رحمت اللہ علیہ جیسی ہستی کی نسبت سے ملے ہوئے ہیں۔ اور امام شافعی رحمت اللہ علیہ کو 13.5 صدیاں ہو گئی ہیں۔ کتنی؟ 13.5 صدیاں ہو گئی ہیں اللہ والو، اور 13.5 صدیوں سے لوگوں نے اس نفل کو پڑھا، آزمایا، پایا، پڑھا، آزمایا، پایا۔ 100 نفل پڑھنے کی منت مان لیں۔ میں ہمیشہ اپنی زندگی میں جب بھی کوئی عمل کرتا تھا اس کی منت مانتا تھا، تو میں پہلے فیصلہ کرتا تھا کہ یہ سارا کچھ میں اپنے مرشد کے لیے، اس کے سارے نظام کے لیے کرتا ہوں۔ یہ میں نے اپنی زندگی میں بہت دفعہ کیا۔ میں نے زندگی میں شاید 1984 سے لے کر 1991 تک، 1984 سے لے کر 1991 تک اگر میرا حافظہ ٹھیک کام کر رہا تو میں نے اپنے مرشد کے لیے پڑھا، اور اس کا میں نے ریزلٹ بڑا دیکھا۔ جس زور سے دیوار پہ گیند کو ماریں گے اسی دور سے واپس آئے گی، اور اپنے شیخ کے لیے جو کریں گے اور ان کی نسلوں کے لیے، اس کے نظام کے لیے، اس کا نتیجہ میں نے حیرت انگیز دیکھا، بہت حیرت انگیز دیکھا۔ اصل میں مجھے بعد میں سمجھ آئی کہ وہ صرف شیخ اور مرشد نہیں تھے، ان کے ساتھ جتنے بھی لاکھوں اولیاء اس ہجرے کے ہیں صدیوں سے، جن کے ساتھ نسبتیں چلی آ رہی ہیں، لاکھوں، اور میں اگر ایسا کہہ رہا ہوں تو ٹھیک کہہ رہا ہوں، لاکھوں اولیاء ہیں، وہ لاکھوں اولیاء تک وہ تاثیر جاتی ہے،
اور وہ लाखों औलिया अल्लाह की बारगाह में झोली उठा के कहते हैं मौला इसको पहले अता फरमा। बहुत कमाल नफिल है, बहुत पुरतासीर नफिल है। इसके फायदे, इसके जलवे, मैंने सिर्फ एक वाक्य सुनाया, इसके वाकयात सदियों पे मुहित हैं। कुछ वाकयात नफिल की नियत कर लें और इसका हदिया यह है जब 100 नफिल पूरे हो जाएं, मीठी देग बांट दें या मुट्ठी मीठी चीज बांट दें, जो हस्बे तौफीक है। मुट्ठी बांट दें या देग बांट दें, मीठी चीज जरूर बांटें। हमने जिंदगी में पाना है, अल्लाह से मनवाना है, लेकिन याद रखिएगा उस वक्त मजबूर होकर बेबस होकर ना, बल्कि उस वक्त जब सब कुछ हो, सेहत भी हो, दौलत भी हो, बरकत भी हो, इज्जत भी हो, वकार और शान और शौकत भी हो, और फिर पाएं असल रास्ता वही है, असल मंजिल वही है, असल जिंदगी वही है। बेबस हो के तो सबको रोना और मांगना आता है। असल तो यह है कि बेबस ना हो, अल्लाह ने सब कुछ दिया हो और फिर भी ये फकीर बन के, मोहताज बन के, भिखारी बन के उसके खजानों पे मांग रहा हो और उसकी चौखट पे पड़ा हुआ हो। अल्लाह को इस पे बड़ा तरस आता है और बहुत रहमत है। मैंने कुन फायकुन के नफिल दिए हैं, इन नफिल को तवज्जो से पढ़ें और 100 नफिल अबकरी की नियत करके, मेरी और मेरी नस्लों की नियत करके, ये समझ लें ये 100 नफिल नहीं होंगे, ये नफिल का चिल्ला हो जाएगा। फिर जिंदगी में 2 नफिल पढ़ेंगे और फैसले करा देगा। मुल्ला जीवन रहमतुल्लाह अलैह के बारे में बादशाह ने कहा इसको गिरफ्तार करो। बेटे भागते भागते आए,